बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब कुछ उस वक्त शुरू हुआ जब डोनाल्ड ट्रंप ने वो मंसूबा पेश किया जिसे वो अमन का नया नक्शा कह रहे थे। दुनिया के सामने एक ऐसा प्लान लाया गया जिसके तहत मशरक़ वस्ता की सियासी हकीकत को मुकम्मल तौर पर तब्दील करने का इरादा था। ये ऐलान वाशिंगटन में बड़े ज़ोरों शोर से हुआ। मीडिया, अमरीकी वज़रा, इसराइली नुमाइंदे सब वहाँ मौजूद थे, लेकिन फ़लस्तीनी क़यादत को दावत तक नहीं दी गई। इस मंसूबे के 20 निकात में मरकज़ी नुक्ता ये था कि इसराइल को सिक्योरिटी के मुकम्मल अख्तियारात मिलेंगे, जबकि फ़लस्तीन को सिर्फ मशरूत खुद मुख्तारी मिलेगी। गल्फ़ ममालिक से तवक्को की गई कि वो माली मदद करें। अक़वाम मुत्तहिदा को सिर्फ इंसानी इमदाद तक महदूद कर दिया गया और यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने का मुतालबा भी शामिल था। ट्रंप के मुताबिक ये अमन का बेहतरीन मौका है, मगर हकीकत में फ़लस्तीनियों के लिए ये एक नई मजबूरी थी, एक ऐसा मौका जिसमें ताकतवर को तहफ़्फ़ुज़ और कमज़ोर को वादे दिए गए। अब आते हैं पाकिस्तान की तरफ। ट्रंप की तकरीर में एक जुमला ऐसा था जिसने पूरे मुल्क में आग लगा दी, जब उसने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल शुरू से ही इस मनसूबे पर राज़ी हैं। ये जुमला पाकिस्तानी अवाम के दिल पर लगा, क्योंकि पाकिस्तान में इसराइल के मामले पर हमेशा एक ही मौक़िफ़ रहा है कि हम इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करते। अवाम ने फौरन सवाल उठाया, अगर ये बात सच है तो फैसला कब और कहाँ हुआ? पार्लियामेंट में कोई बहस नहीं हुई, सेनेट में कोई जिक्र नहीं, तो फिर कौन सा फोरम था जहाँ ये मंजूरी दी गई? वज़ीर-ए-आज़म कैसे कौम से छुपकर कोई खुफिया समझौता कर सकता है? अगर ऐसा हुआ है तो ये फैसला ज़ाती मफाद और बैरूनी दबाव पर लिया गया, ना कि कौमी मुशावरत से। दूसरी तरफ फौजी क़यादत, खास तौर पर फील्ड मार्शल का किरदार देखें। मुल्क की खारजा पॉलिसी के फैसले अवाम को अंधेरे में रखकर पर्दे वहद कर रहा है। अवाम के अंदर ये तासर गहरा होता जा रहा है कि पाकिस्तान की पॉलिसी वाशिंगटन के इशारों पर चल रही है और फ़लस्तीन का साथ सिर्फ नारों में रह गया है। आज लोगों को ये भी समझ आ रही है कि क्यों पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में किसी को इसराइल के खिलाफ एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा था। देखिए, पार्लियामेंट को मुकम्मल तौर पर साइड लाइन कर दिया गया है, ना कोई इजलास बुलाया गया, ना किसी करारदाद पर बात हुई। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के लोगों ने शदीद एहतजाज किया है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां अवाम का जज्बाती रिश्ता फ़लस्तीन से है, वहां इस तरह के फैसले बंद कमरों में नहीं किए जा सकते। पाकिस्तानी अवाम ने ये बात समझ ली है कि अगर ये अमन मनसूबा मान लिया गया तो अगला कदम इसराइल को तस्लीम करना ही होगा। ट्रंप के इस मंसूबे में कहा गया कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी यानी PA इस्लाहात के बाद एक दिन खुद मुख्तारी की राह पर चल सकेगी, लेकिन हकीकत ये है कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी को दुनिया कमज़ोर, बेअसर और हद से ज़्यादा मसलहत पसंद समझती है। इस मंसूबे में इन्हें सिर्फ एक अलामती हैसियत दी गई, जैसे किसी शिकस्त खुर्दा फरीक को सिर्फ कागजी इज़्ज़त दे दी जाए। दूसरी तरफ हमास और दीगर मुज़ाहमती तंजीमों को तो मंसूबे से बिल्कुल ही बाहर कर दिया गया। इन पर पाबंदी लगाई गई कि वो मुस्तकबिल में किसी भी शक्ल में हुकूमत या सिक्योरिटी अदारों का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये वो शिक है जिसने गजा में गुस्से की आग भड़का दी, क्योंकि जिन्होंने सालों तक मुज़ाहमत की, इन्हें अब दहशतगर्द कहकर हमेशा के लिए मिटा देने की कोशिश की जा रही है। और सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले वो आम फ़लस्तीनी अवाम हैं जो पहले ही मुहासरे, बमबारी, बेरोज़गारी और मायूसी के आलम में जी रहे हैं। अब इनके लिए इमदाद भी मशरूत कर दी गई है। अगर वो हथियार डालेंगे तभी उन्हें बहाली का हक मिलेगा, यानी अमन नहीं बल्कि अताअत के बदले बहाली का फार्मूला। गजा और मगरबी किनारे के लाखों लोग इस वक्त दुनिया के रहमो करम पर हैं। इनके लिए ये मनसूबा किसी उम्मीद की बजाय एक धोखे की तरह है, एक ऐसा अमन जिसमें इनकी आवाज़ सिरे से शामिल ही नहीं। अगर इस पूरे मंसूबे का कोई सबसे बड़ा फ़ायदा उठाने वाला है तो वो इसराइल ही है, क्योंकि ट्रंप के प्लान में इसराइली हुकूमत को न सिर्फ मुकम्मल सिक्योरिटी गारंटी मिलती है, बल्कि गजा की डीमिलिटराइजेशन यानी हथियारों से पाकी भी इनके कंट्रोल में रहती है। यानी एक तरह से इसराइल को तहफ़्फ़ुज़ भी मिला और ताकत का तसलसल भी। इसराइली हुकूमत के लिए तो ये मंसूबा उस हाब की तरह है कि जिसमें बगैर जंग के दुश्मन को बेअसर कर दिया जाए। इनके लिए नया गजा एक ऐसा इलाका होगा जो इसराइल के लिए खतरा नहीं बल्कि एक कंट्रोल्ड जोन बन जाएगा, एक ऐसा इलाका जिसके ऊपर से निगरानी भी इसराइली फोर्सेस की होगी और नीचे अमन के नाम पर दबाव भी। इसराइली डिफेंस फोर्सेस को भी इस प्लान में एक मरकज़ी किरदार दिया गया है। जब तक गजा मुकम्मल तौर पर महफूज नहीं करार दिया जाता, IDF वहाँ मौजूद रहेगी।
یعنی یہ واپسی مشروط ہے، اگر حالات بگڑے تو آئیڈیا پھر سے قابض ہو سکتی ہے۔ یوں امن کے نام پر اسرائیل کی فوجی موجودگی کو قانونی جواز مل گیا۔ اس منصوبے کے پیچھے سب سے بڑا دماغ امریکہ ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے اس منصوبے کو ایسے پیش کیا جیسے یہ دنیا کے امن کا فارمولہ ہو، لیکن اصل مقصد تھا مشرق وسطیٰ میں امریکی اثر کو دوبارہ مضبوط کرنا اور اسرائیل کے تحفظ کو یقینی بنانا۔ امریکہ نے اپنے اتحادیوں پر دباؤ ڈالا، خاص طور پر عرب ممالک پر، کہ وہ اس منصوبے کو تسلیم کریں اور مالی مدد بھی کریں۔ یعنی امن کے نام پر امریکہ کے سیاسی مفادات کی نئی بساط بچھا دی گئی ہے۔ انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس، یہ فورس ایک طرح کی غیر ملکی نگرانی ہوگی جس میں ممکنہ طور پر امریکہ، اردن، مصر اور شاید نیٹو کے ممالک شامل ہوں۔ اس فورس کا کام ہوگا غزہ میں امن برقرار رکھنا، لیکن دراصل یہ ایک نیا کنٹرول سسٹم ہوگا جہاں ہر چیز کی نگرانی غیر ملکی افسران کے ہاتھ میں ہوگی۔ عرب ممالک جیسے سعودی عرب، UAE، مصر، اردن اور قطر، سب پر شدید دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ یہ ممالک نہ صرف مالی مدد کریں بلکہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بھی مزید بہتر بنائیں۔ عرب دنیا کے عوام بھی اس فیصلے کو فلسطین کے ساتھ غداری سمجھتے ہیں۔ ان کے نزدیک یہ فلسطین کی قیمت پر اسرائیل کو انعام دینا ہے۔ اقوام متحدہ کو اس منصوبے میں تقریباً نظر انداز کر دیا گیا ہے، صرف انسانی امداد تک اس کا کردار محدود رکھا گیا، جبکہ سیاسی فیصلے براہ راست امریکہ کے ہاتھ میں دے دیے گئے۔ یورپی یونین بھی الجھن میں ہے، ایک طرف امداد دینے پر تیار ہے، دوسری طرف اسے خدشہ ہے کہ یہ سب کچھ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں ترکی اور ایران کی۔ یہ دونوں ممالک اس منصوبے کے سب سے بڑے ناقد ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ امن منصوبہ نہیں بلکہ قبضے کو مستقل کرنے کا منصوبہ ہے۔ ترکی کھل کر فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی بات کر رہا ہے اور ایران اسے مسلم دنیا کے لیے ایک کھلا چیلنج قرار دے رہا ہے۔ دوستو، اسرائیل کو تسلیم کرنا فلسطین کی شہادت کے برابر ہے۔ ملائیشیا، انڈونیشیا، ترکی، ایران سب نے کھل کر اس منصوبے کو مسترد کر دیا ہے۔ جو قوم بیت المقدس کے مسئلے پر پیچھے ہٹی وہ اپنی تاریخ اور ایمان سے غداری کرے گی۔ یہ صرف ایک سیاسی مسئلہ نہیں بلکہ مسلمانوں کے لیے عقیدے کا مسئلہ بن چکا ہے۔ اگر پاکستان جیسا ملک یہ قدم اٹھاتا ہے تو باقی دنیا میں تو ڈومینو ایفیکٹ شروع ہو جائے گا اور یہ امت کی وحدت کو کاٹ دے گا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ جیسے ادارے کہہ رہے ہیں یہ امن منصوبہ نہیں، یہ دباؤ کے ذریعے اطاعت حاصل کرنے کا طریقہ ہے۔ غزہ کے شہریوں کو امداد اور تعمیر نو کے وعدے کے بدلے ان کے حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ یہاں ڈی ملٹرائزیشن کے نام پر ان کی مزاحمت ختم کی جا رہی ہے، لیکن انصاف، آزادی اور خود مختاری کا کوئی ذکر نہیں۔ کیا امن بغیر انصاف کے ممکن ہے؟ ہرگز نہیں۔ پاکستانی ڈائسپورا جو امریکہ، برطانیہ اور مشرق وسطیٰ میں رہتے ہیں، یہ لوگ سوشل میڈیا، جلسوں اور احتجاج کے ذریعے اپنی آواز بلند کر رہے ہیں۔ ان کے نزدیک اگر پاکستان اسرائیل کو مانتا ہے تو یہ ہماری اخلاقی پہچان کا خاتمہ ہوگا۔ ہماری قوم کا امیج پہلے ہی دنیا کے سامنے کچھ زیادہ اچھا نہیں۔ ہم وہ قوم ہے جو ہر فورم پر فلسطین کے لیے کھڑی رہی۔ ہم کیسے خاموش رہ سکتے ہیں جب ہمارا اپنا ملک دوگلی پالیسی اختیار کرے؟ دوستو، آج پاکستان ایک دوراہے پر کھڑا ہے جہاں ایک طرف اقتدار کے ایوان ہیں اور دوسری طرف عوام کی دھڑکن۔ ایک طرف حکومت اور عسکری قیادت ہے جو خاموشی سے امریکی پالیسی کے قریب جا رہی ہے۔ وہ اسے سفارتی حکمت کہتے ہیں، لیکن عوام کو اس سے خاموش غداری کی بو آ رہی ہے۔ دوسری طرف عوام کھڑی ہے جن کا کہنا ہے کہ فلسطین ایمان کا حصہ ہے اور اسرائیل کو تسلیم کرنا ممکن نہیں۔ پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، قوم سے مشورہ نہیں کیا گیا اور فیصلے بند دروازوں کے پیچھے ہو رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے، پاکستان کی آواز کون ہے؟ کیا وہ چند لوگ جو اقتدار میں ہیں یا وہ کروڑوں پاکستانی جو اب بھی لا الہ الا اللہ کے نعرے کے ساتھ فلسطین کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں؟ دوستو، یہ معاملہ صرف ایک پالیسی کا نہیں، یہ پاکستان کی روح، اس کے نظریے اور اس کی تاریخ اور اس کی غیرت کا امتحان ہے۔ اگر ہم آج خاموش رہے تو کل شاید ہمارا نام بھی تاریخ میں ان کے ساتھ لکھا جائے گا جو طاقت کے سامنے جھک گئے اور حق کے ساتھ کھڑے ہونے سے ڈر گئے۔ پاکستان کی موجودہ عسکری اور سیاسی قیادت پاکستان کے اندر بچے بچے پہ غداری کا لیبل لگا دیتے ہیں اور اپنا حال یہ ہے کہ پاکستانی قوم کی اسرائیل کو نہ ماننے والی 75 سالہ پالیسی کے الٹ اکیلے ہی فیصلہ کر لیا، اس کو کہتے ہیں غداری۔ قوم کی سوچ اور پالیسی کے خلاف جا کر اپنے فائدے کے لیے کوئی قدم اٹھانا۔ آج اگر پاکستان اسرائیل کو منظور کرتا ہے تو اس میں اس حکومت کا یا ان دو بیوقوفوں کا تو کوئی فائدہ ہوگا، لیکن
پوری پاکستانی قوم اس چیز کی مکمل مخالفت میں کھڑی ہے۔